हवा और बारिश में उड़ता हुआ वो बच्चा न जाने कहाँ से आया था। वो पहाड़ों वाले जंगल में बेरी के पेड़ पर फंसा हुआ था। वो रो रहा था अपनी माँ को याद करके, मगर वो डरा हुआ ना था क्योंकि उसे तो पता ही ना था कि ये जंगल कितना खतरनाक है। थोड़ी दूर कीकर के सूखे पेड़ पर बैठी चील की नजर उस बच्चे पर जाती है। चील दे रहा है, उठो माही, वहाँ कुछ है। लग रहा है आज भोजन खुद चलकर मेरे पास आ गया। ऐसा सोचते हुए माही चील अपने घोंसले से निकलती है। मम्मा, मम्मा, मेरी मम्मा। ये तो बहुत छोटा है, इसे तो ये भी नहीं पता कि मुझसे डरना चाहिए। चलो डिनर ना सही, नाश्ता ही सही। फिर चील उस छोटे बच्चे को उठाकर अपने घोंसले में ले जाती है। चील उस बच्चे की आंखों में देख रही थी क्योंकि वो बच्चा उसे ढूंढे जा रहा था। और फिर उस चील की आंखों के सामने गुजरा हुआ समय आता है जब जालिम उल्लुओं ने उसके छोटे से बच्चे को चोंचे मार मार कर मार दिया था। एक खूंखार चील के पास एक छोटा सा बच्चा देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो चील उस बच्चे को खाने ही वाली है, मगर वो चील तो उस बच्चे को अपने पंखों में छुपा लेती है और उसे प्यार करने लगती है। उसकी आंखों में आंसू थे। मैं इतनी भी जालिम नहीं हूँ, मैं इसे नहीं खाऊंगी, बल्कि मैं इसे अपने बच्चे की तरह ही पाल लूंगी। मैं इसे ममता का प्यार दूंगी, मैं इसे खुशियाँ दूंगी। कुछ दिन गुजर जाते हैं और वो चील उस बच्चे को अच्छे अच्छे फल लाकर खाने को देती, दाना देती, पानी देती और वो छोटा बच्चा तो अब उसे अपनी माँ ही समझने लगा था। एक दिन कबूतर किसी काम से वहाँ से गुजर रहा था जब कबूतर की नजर चील के पास उस छोटे बच्चे पर जाती है। ये जालिम चील फिर किसी का बच्चा उठा लाई है, मैं अभी जाकर अपने दोस्तों को बताता हूँ। फिर कबूतर जल्दी से वहाँ से जाता है। आज मैंने देखा वो जालिम चील फिर किसी बच्चे को उठा लाई है, हमें उस बच्चे को बचाना होगा। मगर कबूतर भैया, हमारे तो बच्चे हमारे पास हैं, फिर वो बच्चा कहाँ से उठा लाई है? जरूर वो चील उस बच्चे को किसी दूसरे जंगल से उठा कर लाई होगी। जो भी है तो वो बच्चा, हमें उसे बचाना होगा। अगर हम सब मिलकर उस चील से मुकाबला करें तो हम उस चील को मारकर छोटे बच्चे को बचा सकते हैं। फिर वो सब दोस्त उड़ते हैं। वो सब आज बहुत गुस्से में थे। उन्होंने डंडे भी उठा रखे थे। कालू कौवा आगे आगे और बाकी सब उसके पीछे थे। चील भी अपने घोंसले में बैठी उन्हें दूर से आता देख लेती है। ये सब पक्षी डंडे उठाए कहाँ जा रहे हैं? कहीं ये मुझे मारने तो नहीं आए? फिर चील अपने घोंसले से उड़कर पास ही एक गुफा में छुप जाती है। भाग गई, वो भाग गई है। अभी थोड़ी देर पहले तो वो चील यही थी। अब आए हैं तो चलो उसका घोंसला ही जला देते हैं, ना रहेगा घोंसला और ना रहेगी चील। फिर गोरी चील के घोंसले को आग लगा देती है। मम्मा, उन्होंने हमारा घोंसला क्यों जला दिया? चुप चुप, आहिस्ता बोलो बेटा, वो मेरे दुश्मन हैं, वो मुझे मारना चाहते हैं। चील का घोंसला जलाकर वो सब वापस चले जाते हैं। उस रात बहुत ठंड थी, मगर ऐसी ठंड में अपनी जान की परवाह किए बिना वो चील अपने बेटे को अपने पंखों में लिए बैठी थी। दूसरे दिन उस चील की बड़ी बहन उसके पास आती है।
چھوٹی، مجھے کسی نے بتایا تھا کہ تمہارے گھونسلے میں ایک بچہ ہے، کس کا ہے یہ بچہ؟ بڑی، یہ بچہ مجھے بیری کے پیڑ میں پھنسا ہوا ملا تھا جس دن طوفان آیا تھا۔ تو پھر ابھی تک کھایا کیوں نہیں اسے؟ میں اسے نہیں کھاؤں گی، میں نے اسے اپنا بیٹا بنا لیا ہے۔ چھوٹی، شرم کرو، کیوں ہماری شکتی، ہماری جاتی، ہماری پہچان کو داغ لگا رہی ہو؟ چھی چھی کریں گی ساری چیلیں جب انہیں پتا چلے گا کہ ایک چیل نے چڑیا کے بچے کو اپنا بیٹا بنا لیا ہے۔ بڑی، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں سب کو چھوڑ سکتی ہوں، مگر اس بچے کو نہ تو کھاؤں گی اور نہ ہی کسی کو کھانے دوں گی۔ تو کیا مجھے بھی چھوڑ دو گی اس چھوٹے سے بچے کے لیے؟ ہاں، میں اس بچے کی خاطر کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ تو پھر آج سے میں بھی تم سے ملنے نہیں آؤں گی۔ ایسا کہتے ہوئے وہ چیل وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ایک طرف پکشی غلط فہمی میں اس چیل کو مارنے کا پروگرام بنا رہے تھے اور دوسری طرف اس چیل کے پریوار نے اسے چھوڑ دیا تھا، مگر وہ چیل تو کسی بھی قیمت پر اس بچے کو چھوڑنے والی نہ تھی۔ چلو، میں اپنے بیٹے کو اڑنا سکھاتی ہوں، میرے اوپر بیٹھو۔ پھر چیل اس بچے کو اپنے اوپر بٹھا کر اڑتی ہے۔ اپنے پنکھ پھیلا کر ہوا کو پنکھوں میں بھر لیتے ہیں اور پھر آہستہ سے پنکھ اوپر نیچے کرتے ہیں۔ کیا گرنے سے چوٹ بھی لگتی ہے مما؟ ہاں، وہ تو ہے، میں کبھی بھی اپنے بچے کو گرنے نہیں دوں گی، میں سہارا بنوں گی اپنے بیٹے کا۔ دوستو، چلو آج ہم اس چیل کو طاقت سے نہیں بلکہ اغیان سے ماریں گے۔ وہ کیسے کالو بھیا؟ یہ دیکھو، میں اس چکن کو زہر لگا کر لایا ہوں اور ہم اسے اس چیل کے گھر کے پاس رکھ دیں گے۔ اب تو مرے گی، وہ چیل ضرور مرے گی۔ پھر وہ سب یوجنا بنا کر وہاں سے جاتے ہیں۔ کالو کوا چھپ کر جاتا ہے اور اس چیل کے نئے گھونسلے سے تھوڑی دور وہ زہر والا چکن رکھ دیتا ہے اور واپس آ جاتا ہے۔ اب یہاں چھپ کر انتظار کرنا ہوگا۔ جیسے ہی چیل وہ زہر والا چکن کھائے گی، ہم جلدی سے جا کر اس بچے کو اپنے قبضے میں کر لیں گے۔ وہ بیٹھے رہتے ہیں اور چیل بھی اپنے بیٹے کو اڑنا سکھا کر واپس آ جاتی ہے۔ یہ گندھ کیسی ہے؟ مجھے لگ رہا ہے یہ گندھ ماس کی ہے۔ مما، میں تھوڑی دیر سو جاؤں؟ ہاں ہاں، سو جاؤ بیٹا۔ پھر وہ چھوٹا بچہ سو جاتا ہے۔ میں وہ ماس ڈھونڈ کر کھاتی ہوں، اچھا ہی ہوا جو میرا بیٹا سو گیا، اگر میں اس کے سامنے ماس کھاتی تو میرا بچہ ڈر جاتا کہ مما تو ماس کھاتی ہے۔ چیل اڑتی ہے اور گندھ کی دشا میں جاتی ہے۔ یہ تو مرغی کا ماس لگ رہا ہے، لگتا ہے کسی دوسری چیل کی چونچ سے گرا ہوگا۔ چیل وہ ماس کھا لیتی ہے اور دوسری سانس نہیں لیتی، وہ وہیں مر جاتی ہے۔ بھاگو بھاگو، میں بچے کو اٹھاتی ہوں اور آپ سب چیل کو دیکھو، کہیں وہ زندہ تو نہیں ہے۔ چڑیا جلدی سے اس بچے کو اٹھا کر لے آتی ہے۔ آپ سب کون ہیں؟ اس دن بھی آپ میری مما کو مارنے آئے تھے، مما نے بتایا کہ آپ مما کے دشمن ہو۔ کیا بیٹا، یہ آپ کیا بات کر رہے ہو؟ یہ تو ظالم چیل ہے، یہ آپ کی مما نہیں ہو سکتی، یہ تو آپ کو کھانا چاہتی تھی۔ مما نے مجھے بیری کے پیڑ سے نکال کر بڑا کیا، میں اپنی مما سے بہت پیار کرتا ہوں۔ مما مما، میری مما بات کیوں نہیں کر رہی ہے؟ وہ بچہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اب اس کی مما مر گئی ہے، وہ کبھی بات نہیں کرے گی۔
ہم نے سمجھنے میں غلطی کی چڑیا، ہم نے بے گناہ کی جان لی۔ بڑی غلطی ہوئی ہے ہم سے، ہم نے تو یہ سوچا ہی نہیں کہ کوئی کتنا بھی ظالم ہو، آخر دل تو اس کے اندر بھی ہوتا ہے۔ پھر وہ سب اس بچے کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ مٹھو طوطا جنگل میں گرم گرم بھٹے بیچتا تھا۔ سردی کے موسم میں گرم گرم بھٹے سبھی چھوٹے پکشیوں کو بہت آکرشت کرتے تھے۔ انکل طوطے، مجھے وہ بڑے والا بھٹا دیں۔ لو، آپ یہی لے لو، بہت میٹھے اور سوادشٹ ہیں میرے بھٹے۔ بلبل کا بیٹا بلبلا بھی مٹھو طوطے سے بھٹا کھانے کے لیے آتا ہے۔ بھٹے لو، بھٹے، میٹھے اور گرم گرم بھٹے۔ انکل یہ لیں 2 روپے اور مجھے بھی ایک بھٹا دے دیں۔ ایسے چڑیا کا بیٹا کوکو اور بلبل کا بیٹا بلبلا اپنا اپنا بھٹا لے کر کھانے لگتے ہیں۔ کیکی جو کبوتر کا بیٹا تھا وہ بھی وہاں آ جاتا ہے۔ کوکو، میرا بھی بھٹا کھانے کو بہت من کر رہا ہے، مگر میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں۔ کیکی، آپ ہمارے دوست ہو، اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو کیا ہوا، آپ مجھ سے آدھا بھٹا لے کر کھا لیں۔ پھر کوکو کیکی کو اپنے بھٹے میں سے آدھا بھٹا دے دیتا ہے، جسے کیکی بہت مزے سے کھاتا ہے۔ یہ بھٹا تو بہت سوادشٹ تھا، میرا دل کر رہا ہے کہ میں ایسے 100 بھٹے کھاؤں۔ 100 بھٹے؟ اتنے بھٹے کھانے کے لیے پیسے کہاں سے لاؤ گے؟ ہاں، ایسا تو ہے۔ پھر شام ہو جاتی ہے اور سبھی چھوٹے پکشی اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں۔ اسی جنگل میں کالو کوا اور گوری کوی بھی رہتے تھے۔ گوری کوی کالو کوے کی پتنی اپنے پتی سے کہتی ہے، کالو جی سنو تو، آج کل مٹھو طوطے کے بھٹے بہت بک رہے ہیں، کیوں نہ ہم بھی جنگل میں بھٹے بیچنے کا کام شروع کر دیں، اچھا منافع ہوتا ہے اس کام سے۔ گوری، بات تو تمہاری ٹھیک ہے، ایسے تو ہم بہت جلد امیر بن جائیں گے، مگر کالو جی سمسیا یہ ہے کہ ہم بھٹے کہاں سے لائیں گے؟ طوطے کا تو اپنا کھیت ہے، اور ہم طوطے کے کھیت سے چرا لیں گے اور پھر وہی بھٹے دن میں بیچ دیا کریں گے۔ واہ کالو جی واہ، دماغ ہو تو تم جیسا، اب مٹھو طوطے کے بھٹے چرا کر بیچیں گے ہم۔ چلو گوری، ہم ابھی جا کر مٹھو طوطے کے کھیت سے کچھ بھٹے چرا لاتے ہیں۔ پھر وہ دونوں پتی پتنی اپنے گھر سے نکلتے ہیں۔ میں بھٹے توڑتا ہوں اور گوری تم انہیں بوری میں ڈالتی جاؤ۔ پھر وہ ایسا ہی کرتے ہیں۔ کالو جی بس کر جاؤ، بوری تو بھر گئی ہے۔ طوطے کے کھیت سے ڈھیر سارے بھٹے توڑنے کے بعد وہ دونوں اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ صبح ہو جاتی ہے۔ جب مٹھو طوطا اپنے کھیت میں جاتا ہے تو اسے اپنی مکئی کی فصل اجڑی اجڑی لگتی ہے۔ میں نے تو یہاں سے بھٹے نہیں توڑے تھے، یہ میرے بھٹے کون توڑ کر لے گیا؟ شاید میں بھول رہا ہوں، میں نے ہی توڑ لیے ہوں گے۔ وہ پھر سے اپنی ریہڑی لگا لیتا ہے اور جنگل میں بھٹے بیچنے چلا جاتا ہے۔ بھٹے بھٹے، گرم اور نرم نرم بھٹے، میٹھے میٹھے بھٹے۔ طوطا ایسے آواز لگاتا ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد کالو کوا اور گوری کوی بھی اپنی ریہڑی لے کر طوطے سے تھوڑا دور آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ گوری لگاؤ آواز، اب ہم دیکھتے ہیں یہ بڑی چونچ والا طوطا کیسے اپنے بھٹے بیچتا ہے۔ سب سے میٹھے، سب سے نرم میرے بھٹے، گرم گرم، سب سے میٹھے، سب سے نرم میرے بھٹے، گرم گرم۔ گوری ایسے آواز لگاتی ہے، چلو کوکو آج کوے سے بھٹا لے کر کھاتے ہیں، آج تو کوا اور کوی بھی بھٹا بیچ رہے ہیں۔ یہ لو کالو بھیا 2 روپے اور مجھے ایک بھٹا دے دیں۔ یہ کوے بھٹے کہاں سے لے کر آئے ہیں؟ کہیں یہ میرے بھٹے ہی
कभी तो नहीं चुरा कर ले आए। मिठू तोता ऐसे सोचता है। फिर गौरी कव्वी मिठू तोते के पास आती है। ओए बड़ी नाक वाले तोते, अब हम आ गए हैं तुम्हारा मुकाबला करने के लिए। तुम अब कहीं और जाकर भुट्टे बेचा करो। अगर बात मुकाबले की है तो मैं देखता हूँ तुम कैसे भुट्टे बेचते हो। मैं अब आधी कीमत पर भुट्टा बेचूंगा, तुम मुझे बेच कर दिखाओ। फिर तोता आवाज लगाता है, 1 रुपए में भुट्टा लो, 1 रुपए में आधी कीमत, आज आधी कीमत पर ही भुट्टा लो। गौरी गुस्से में वहाँ से चली जाती है। कबूतर और कबूतरी अपने बेटे के साथ जा रहे थे। तोते की आवाज सुनकर वहाँ आ जाते हैं। मम्मा मम्मा, आज तोता अंकल आधी कीमत पर भुट्टा बेच रहे हैं, मुझे भी ले दें। कालू जी, अब क्या करें? अब तो सारे ग्राहक उसी बड़ी चोंच वाले के पास जाएंगे, उसने तो भुट्टों की कीमत आधी कर दी है। तो हम 1 रुपए में 2 भुट्टे कर देंगे। हम कौन सा खरीद कर लाते हैं भुट्टे, इस बड़ी नाक वाले तोते के खेत से ही तो चुरा कर लाते हैं। आज रात फिर से चुरा लेंगे। फिर गौरी आवाज लगाती है, 1 रुपए में 2, 1 रुपए में 2 भुट्टे, तोते से ज्यादा मीठे और स्वादिष्ट। 1 रुपए में 2 भुट्टे। 1 रुपए में 2? ऐसा कैसे हो सकता है? क्या ये भुट्टे मुफ्त में लाए हैं? हो ना हो ये भुट्टे मेरे खेत से ही चुरा कर लाए हैं। आज रात मैं पहरा दूंगा और देखूंगा कि कैसे ये काले कौवे मेरे भुट्टे चोरी करते हैं। शाम को अपना काम खत्म करने के बाद तोता चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया बहन, आज आप मेरे साथ चलें। मेरे मकई के खेत से चोरी हो रही है, मैं आज अपने खेत का पहरा दूंगा। तोते भैया, हमारे जंगल में तो कोई चोर नहीं है। एक चोर है, मुझे उस कालू कौवे पर शक है। ये जो भुट्टे आज वो बेच रहा था, ये मंडी से नहीं बल्कि मेरे खेत से ही चुरा कर लाया था। फिर तोता चिड़िया को साथ लेकर अपने खेत की रखवाली के लिए चला जाता है। वो दोनों एक जगह जाकर छुपकर बैठ जाते हैं। रात को गौरी कव्वी और कालू कौवा भी तोते के खेत से भुट्टे चुराने की तैयारी करते हैं। कालू जी, कैसा रहा हमारा बिजनेस? भुट्टे भी तोते के ही और मुकाबला भी तोते से ही। गौरी, जब हमने 1 रुपए में 2 भुट्टों की आवाज लगाई तो तोते का मुंह देखने वाला था, बेचारा रो रहा था। कालू जी, अब चलो मैं बोरी उठा लूं और हम जल्दी से आज फिर तोते के खेत से भुट्टे चुरा लाएं। फिर वो दोनों अपने घर से तोते के भुट्टे चुराने निकलते हैं। वो ये नहीं जानते थे कि आज तो वो बुरी तरह पिटने वाले हैं। कालू जी, आज मैं तोड़ती हूँ और तुम बोरी में डालो। गौरी, कभी गौर से चोंच देखी है उस बड़े मिट्ठू तोते की? उसकी चोंच ऐसे है जैसे कोई खौफनाक गुफा होती है। कालू जी, मुझे उस बड़ी चोंच वाले की चोरी करने का बहुत मजा आता है। मैं देता हूँ तुम्हें मजा। चिड़िया, कहाँ है मेरी बड़ी वाली लाठी? फिर तोता अपनी लाठी उठाता है और जाकर कौवों की पिटाई शुरू कर देता है। कौन है? अरे कालू, ये तो तोता आ गया। बचाओ बचाओ, कोई हमें बचाओ। परंतु तोता कहाँ रुकने वाला था, वो कौवों की खूब पिटाई करता है। फिर थोड़ी देर बाद आकर चिड़िया तोते को मना करती है। तोते, छोड़ दो हमें, जाने दो, माफ कर दो, गलती हो गई। मेरे भुट्टे और मुझी से मुकाबला करती है तू काली कौवी कहीं की। फिर कालू और गौरी कव्वी वहाँ से फुर उड़ जाते हैं और पीछे मुड़कर नहीं देखते। आज के बाद ये कौवे